वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहबाज राना। द रिव्यू की खसूसी एपिसोड के साथ मैं हूं इस वक्त जिनीवा में। यह है WTO का हेडक्वार्टर, द वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, जो आज से तकरीबन 3 दहाइयाँ पहले ये ऑर्गेनाइजेशन कायम की गई थी। और इसका मकसद ये था कि दुनिया में जो तजारत हो वो एक निज़ाम के तहत हो, रूल बेस्ड तजारत हो। जो मुख्तलिफ ममालिक जब आपस में तजारत करते हैं तो वो एक दूसरे के खिलाफ डिस्क्रिमिनेट ना करें। जो पॉलिसीज़ हों इन ममालिक की, वो अगर मुल्क एक ए के लिए है तो वही मुल्क बी के लिए भी होनी चाहिए। अगर पाकिस्तान की कोई पॉलिसी इंडिया के लिए है तो वही पॉलिसी पाकिस्तान की, अफ़गानिस्तान के लिए और अमेरिका के लिए भी होनी चाहिए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं है। मैं यहाँ पर इसलिए मौजूद हूँ कि इस वक्त जो आज आखिरी दिन था, एक एनुअल पब्लिक फोरम WTO ने अरेंज किया, जिसमें तकरीबन 3000 से ज़्यादा जो अफराद उन्होंने शिरकत की। और मकसद ये था कि जो ओवरऑल दुनिया में जो इस वक्त मसाइल सामने आ रहे हैं तजारत के हवाले से, जो फ्रेगमेंटेशन आ रही है दुनिया में, जो आज से 3 दहाइयाँ पहले एक मकसद था ग्लोबलाइजेशन का कि एक दूसरे के साथ मिलकर तमाम ममालिक काम करेंगे, तजारत को जब फ़रोग मिलेगा तो इकनॉमिक ग्रोथ होगी तो प्रॉस्पेरिटी आएगी। आज जो सूरत हाल है वो काफ़ी मुख्तलिफ है। जिस तरह का जिनीवा का वेदर है पिछले 4 दिन में, 5 दिन में, कभी धूप होती है, कभी बारिश होती है, कभी गर्मी, और कभी आप महसूस करते हैं कि थोड़ी सी यहाँ पे ठंडक हो गई है। तो उसी तरह का यहाँ पे एक पेसिमिज़म और ऑप्टिमिज़म का भी एक माहौल था। पेसिमिज़म इस वक्त इसलिए है कि दुनिया में इस वक्त 2 किस्म की जंगें चल रही हैं। एक रूस और यूक्रेन की जंग है, जिसकी वजह से पहली दफ़ा यूरोप के अंदर एक जंग का इनको एक सूरत हाल का सामना करना पड़ा 1945 के बाद। और उस रिटेलिएशन में कि ये चीज़ आगे ना फैले, दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक ने 96 किस्म की पाबंदियाँ लगाईं तजारती मुख्तलिफ, जिसमें ज़्यादातर जो टारगेट किया गया था वो रूस को टारगेट किया गया था। अभी भी इस वक्त जब हम आपसे बात कर रहे हैं, कोई 68 किस्म की जो मुख्तलिफ रिस्ट्रिक्शंस हैं तजारती वो लगाई गई हैं, जिसकी वजह से तकरीबन 85 अरब डॉलर की जो ग्लोबल ट्रेड है वो अफेक्ट हुई है। सबसे ज़्यादा जो इससे मुतासिर हुए ममालिक अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं, जो ब्लैक सी से के इर्द गिर्द जो ममालिक हैं वो मुतासिर हुए हैं। यूक्रेन बिल्कुल मुतासिर है, सबसे ज़्यादा जो दुनिया को अजनास प्रोवाइड करता था, गंदम प्रोवाइड करता था, इस किस्म के माहौल में। और दूसरे जो जंग इस वक्त हो रही है वो तजारती जंग हो रही है बिटवीन अमेरिका और चीन, जिसकी वजह से भी बहुत ज़्यादा एक पेसिमिज़म पाया जाता है। तो जो कभी बात होती थी कोऑपरेशन की, ग्लोबलाइजेशन की, आज बात हो रही है फ्रेगमेंटेशन की। आज दुनिया अगर तजारती उसको मैप के ऊपर रख के देखा जाए तो तकसीम होती हुई नज़र आ रही है। इस हफ्ते का जब आगाज़ हुआ, पहले दिन एनुअल पब्लिक फोरम में WTO ने अपनी सालाना रिपोर्ट लॉन्च की। और रिपोर्ट उसके अंदर एक पेसिमिज़म का उसमें मैसेज ज़्यादा आ रहा था, उसमें वार्निंग ज़्यादा दी गई। वार्निंग ये थी कि अभी भी वक्त है दुनिया दोबारा रीग्लोबलाइजेशन की तरफ जाए, इट्स टाइम फॉर एक्शन, ये उसका थीम था। क्यों वो ये कह रहे हैं? उन्होंने एक हाइपोथेटिकल एक स्टडी की, जिसके तहत कि अगर दुनिया को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया जाए, उनकी जो फॉरेन पॉलिसी की प्रायोरिटीज़ हैं यूनाइटेड नेशंस में, उनके जो वोटिंग पैटर्न्स हैं, तो ओवर अ लॉन्ग टर्म जो रियल इनकम है दुनिया की वो 5% कम हो जाएगी। और जो पूरेस्ट कंट्रीज़ हैं, जिसमें ज़्यादातर अफ्रीकन ममालिक हैं, उनकी जो आमदन में तकरीबन 12% उसके अंदर कमी होगी। तो इस सारी सूरत हाल के अंदर ये एनुअल पब्लिक फोरम हुई, जिसका मकसद यही था कि कोई ना कोई रास्ता तलाश किया जाए कि दुनिया दोबारा एक मेज़ के ऊपर बैठ जाए, अपने जो मसाइल हैं वो हल कर सके। बट इसमें कोई लगता नहीं है कोई ज़्यादा इनको कामयाबी यहाँ पे हुई है। ओवरऑल जो एक सिचुएशन इस वक्त ये बन रही है नाजरीन कि अमेरिकन जो हैं उनकी तरफ से ज़्यादा एक एग्रेसिव एटीट्यूड दिखाया जा रहा है टूवर्ड्स चाइना। और उन्होंने टेक्नोलॉजिकल ट्रांसफ़र जो है उसके ऊपर भी उन्होंने रिस्ट्रिक्शंस लगाई हैं। हमारे यहाँ पे कुछ जो बैकग्राउंड ब्रीफिंग्स हुई उसमें एक ब्रीफिंग जो बड़ी अहम थी वो यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर जो मुख्तलिफ एसोसिएशंस काम कर रही हैं, उनके जो लोग थे उन्होंने हमें ब्रीफ किया। एंड दे कैंडिडली एडमिटेड कि जो प्रॉब्लम इस वक्त ज़्यादा आ रहा है वो अमेरिकन की तरफ से आ रहा है। अमेरिकन कांग्रेस बड़ी हॉस्टाइल हुई है इस वक्त टुवर्ड्स चाइना, और वो एक चाइना इनसर्कलमेंट की जो पॉलिसी है और उसके साथ ही फिर रूस को जो आइसोलेट करने की पॉलिसी है, तो उसका जो इम्पैक्ट है अब ग्लोबल जो ट्रेड है उसके ऊपर आ रहा है। बट इसके साथ ही पेसिमिज़म की जहाँ पे बात हुई, वहाँ पे ये भी बात हुई कि हमें दुनिया को एक पैगाम देना है रीग्लोबलाइजेशन का, न्यू मल्टीलेटरलिज्म का। न्यू मल्टीलेटरलिज्म के ऊपर एक एड्रेस भी था यूनाइटेड किंगडम के जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं गॉर्डन ब्राउन,
ان کا ایک لیکچر تھا, پریزیڈنشل لیکچر جس کو بولتے ہیں, یہ 3rd پریزیڈنشل لیکچر تھا WTO میں, اور اس کی ایک اپنی اہمیت تھی. اور جس طریقے سے فارمر پرائم منسٹر نے جو اوور آل جو دنیا کی اس وقت تجارت کی صورتحال ہے اس کو پینٹ کیا, وہ کافی تشویشناک تھی. لیکن انہوں نے اس کے ساتھ ہی ایک پازیٹیوٹی کا بھی پیغام دیا کہ ابھی بھی اگر دنیا چاہے تو کوآپریٹ کر سکتی ہے, اپنے جو پرابلمز ہیں وہ سالو کر سکتی ہے. اور انہوں نے جو نیو ملٹی لیٹرلزم کا جو انہوں نے یہاں پہ سلوگن دیا, انہوں نے کہا کہ یہ اس لیے ضروری ہے کہ جو اولڈ گلوبلائزیشن تھی اس کے بعد جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں وہ چینج ہو گئی ہیں. گراؤنڈ ریالٹیز اس لیے چینج ہو گئی, اب یونیپولر ورلڈ نہیں ہے, اب امریکہ کی دنیا کے اوپر جو ہے وہ حکمرانی نہیں ہے, اب مختلف جو ہے وہ آپ کے پاور ہاؤسز جو ہیں وہ دنیا کے اندر وہ بن گئے ہیں. تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اور باقی جو چینجز ہو رہی ہیں اکنامک فرنٹ کے اوپر اس کو مد نظر رکھتے ہوئے دنیا کو دوبارہ ایک ٹیبل کے اوپر بیٹھنا چاہیے, نیو ملٹی لیٹرلزم کی بات کرنی چاہیے. لیکن جو رپورٹ لانچ کی گئی اس کے اندر جس قسم کے فریگمنٹیشن کی انہوں نے بات کی کہ دنیا میں اب ری شورنگ ہو رہی ہے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ ایک نعرہ آیا تھا, ایک پالیسی آئی تھی, ایک اسٹریٹجی آئی تھی کہ جہاں پہ لاگت کم ہے وہاں پہ چیز بنائی جائے اور اس کو پھر دنیا میں اس کو ایکسپورٹ کر دیا جائے جہاں پہ اس کی ضرورت ہے. اب ایسا نہیں ہے. اب سیکیورٹی کی جو صورتحال اس کو سامنے رکھتے ہوئے مختلف ممالک نے اب جو گلوبل سپلائی چینز ہیں اس سے اپنے آپ کو کٹ آف کر کے انہوں نے یہ کام کرنا شروع کر دیا, اور کٹ آف کر کے اب وہ ری شور کر رہے ہیں. وہ یا تو اپنے جو ان کی جیوگرافیکل باؤنڈریز ہیں اس کے نزدیک وہ پروڈکشن لائنز کو لے کے آنا چاہ رہے ہیں, یا لائک مائنڈیڈ کنٹریز کے ساتھ تجارت کو وہ فروغ دینا چاہ رہے ہیں. تو یہ ایک ایسا ایک ٹرینڈ ہے جس کے اندر یہ جو رپورٹ تھی اس میں انہوں نے کافی چیزوں کو سائڈ بھی کیا. جو مختلف WTO کی کمیٹیز ہیں اس میں جو ڈسپیوٹس آ رہے ہیں اس میں تقریباً دگنا اضافہ ہوا ہے پچھلے 5 سال میں, اور ایک کافی ڈینجرس ٹرینڈ ہے. تھوڑی سی ناظرین آپ بات کر لیتے ہیں. جو G20 کا اجلاس ہوا تھا کچھ دن پہلے جس کی میزبانی بھارت نے کی تھی, اور اس اجلاس کا کافی چرچا تھا کہ کافی کامیاب رہا. لیکن اگر دنیا کے کسی لیڈر کی نظر سے دیکھا جائے تو وہ اجلاس جو تھا وہ کامیاب نہیں تھا. گورڈن براؤن نے اپنے لیکچر میں اس کا خاص طور پر ذکر کیا. انہوں نے کہا کہ جو G20 کا اجلاس تھا وہ بھارت کے لیے ایک کامیابی تو تھی, اس کے لیے ڈپلومیٹک سکسیس تو ضرور تھی, لیکن دنیا کی اکانومی کو, تجارت کو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. انہوں نے کہا جی کہ جو بڑے اہم مسائل ہیں جو دنیا کی اکانومی فیس کر رہی ہیں اس کا کوئی سلوشن نہیں تھا. کوئی گلوبل اکنامک پالیسی کوآرڈینیشن کی بات نہیں ہوئی. G20 کے اعلامیہ میں کوئی ایسی بات نہیں تھی جس سے کوئی ہوپ کریٹ ہو کہ جب دنیا میں اکنامک سلو ڈاؤن ہو رہا ہے تو کچھ ایسی پالیسیز کوآرڈینیشن دیکھی جائے, لیکن وہ نظر نہیں آئی. اس کے ساتھ ہی انہوں نے کہا جی کہ کلائمیٹ چینج کی میٹیگیشن کے لیے جو اس وقت موسمی تبدیلیاں ہو رہی ہیں دنیا میں, اور اس کے لیے جو فنڈز چاہیے اور جو باقی چیزیں چاہیے اس کے حوالے سے بھی G20 کے اجلاس میں کوئی پروگرس نہیں ہوئی. اور نہ ہی جو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا جو ہے نئی ایک ڈسرپٹیو ٹیکنالوجی ہے اس کے ریگولیشنز کے حوالے سے کہ کوئی یونیفارم قسم کی ریگولیشنز آ جائیں اس کے اوپر کوئی بات نہیں ہوئی. ڈیٹ ریلیف کا بھی انہوں نے ذکر کیا کہ ڈیٹ ریلیف کے حوالے سے بھی G20 کے اجلاس میں کوئی بات نہیں ہوئی. لیکن یہ ساری چیزیں تو اپنی جگہ, بھارت نے ڈیفینیٹلی اس کا ایک ایڈوانٹیج لیا. میری یہاں پہ کچھ جو انڈین جرنلسٹ آئے ہوئے ان سے جب بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ اس وقت جو ویو ہے اور ایک مومنٹم ہے انڈیا کے اندر وہ پرائم منسٹر نریندر مودی کی فیور میں جا رہا ہے, اور لگ ایسے رہا ہے کہ وہ اگلا الیکشن بھی جیتنے جا رہے ہیں. تو یہ بات ہو رہی تھی WTO کی. یہاں پہ ناظرین ہم ایک چھوٹی سی بریک لیں گے. جب بریک کے بعد واپس آئیں گے تو بات کریں گے کہ کیا آگے بھی جو دنیا کے تجارتی معاملات ہیں ایسے ہی چلیں گے, اگلے کچھ ٹارگٹس کیا ہیں WTO کے لیے, اور پاکستان کدھر کھڑا ہے WTO میں. اسٹے ود اس.